बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ने से क्या मिलता है? हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील के 9 फ़ायदे। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का वजीफ़ा। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील के 9 ऐसे अनोखे फ़ायदे बताएंगे जो आपकी ज़िंदगी से परेशानियों, बीमारियों और नाकामियों को ख़त्म करके उसे खुशियों से भर देंगे। अगर बगौर जायज़ा लिया जाए तो मालूम हो जाता है कि इन कलमात यानी कि हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील में इंसान की बहैसियत मखलूक आजिज़ी के इजहार का वो अंदाज़ पाया जाता है जो वाकई एक मखलूक का अपने खालिक के सामने होना चाहिए। यही कलमा इंसान के अकीदा तौहीद को मजबूत करता है कि हमारी ज़िंदगी का कोई काम, चाहे अच्छाई करना हो या बुराई से बाज आना, फ़ायदा हासिल करना हो या नुकसान से बचने की कोशिश करना, किसी भी मामले में अल्लाह ताला के हुक्म और तौफीक के बगैर पेशरफत और कामयाबी मुमकिन नहीं। जिस शख्स का इस कलमे के मुताबिक एतकाद बन जाए और वो जन्नत के ख़जानों का मालिक बन जाता है। शदीद रंजो गम और मुसीबत में हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ने से अल्लाह ताला रंजो गम दूर कर देते हैं। मोहतरम नाजरीन, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर से हर तरह की नहूसत, बेबरकती और परेशानी ख़त्म हो जाए, घर के अंदर खैर व बरकत आ जाए, रिज़्क़ की फरावानी हो जाए, हलाल और पाकीज़ा रिज़्क़ मिले, तो इसके लिए एक बहुत मुजरिब अमल है, बहुत ताकतवर और कामयाब अमल है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का वजीफ़ा इतना मुजरिब है कि आपके घर के अंदर किसी किस्म की नहूसत नहीं रहेगी, परेशानी नहीं रहेगी। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील के इस अमल की सबसे बड़ी खुसूसियत ये है कि ये इंतहाई तेज़ असर करता है। परेशानी के आलम में जो लोग अपना भला चाहते हैं, उन्हें अल्लाह पर तवक्कल करना चाहिए। जो कवियो गनी है, ज़बरदस्त कुव्वत वाला है, वही उन्हें मुश्किलात मसाइल से निकाल सकता है, अज़ियतों से बचा सकता है। लिहाजा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को हर्ज़ जान बना लीजिए। अगर आपका माल कम हो जाए, कर्ज बढ़ जाए, आमदनी कम हो जाए, तो पुकारिए हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। जब आपको किसी दुश्मन का खौफ हो, किसी जालिम से डर लगने लगे, तो पुकारिए हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर। तुम्हारा रब तुम्हारे लिए काफ़ी है। नुसरत और कारसाजी के एतबार से अल्लाह पर भरोसा करना और उस पर एतमाद रखना, इसके वादों पर यकीन, उसके साथ हुस्ने ज़न रखना, उसके फ़ैसले को मान लेना, ये यकीन करना कि वो आसानियाँ पैदा कर देगा, ये चीज़ें ईमान के बड़े सम्राट और मोमिनीन की बेहतरीन सफ़ात में से हैं। मोहतरम नाजरीन, ये तस्बीह यानी हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील इस कदर कमाल रूहानी तासीर की हामिल है कि जो दिनों में इंसान के लिए ऐसे रास्ते खोल देती है कि उसे किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहती। ये रूहानी फैज़ से भरपूर ऐसी शानदार तस्बीह है कि जिसे रोज़ाना 100 मरतबा पढ़ लेने से हर मुश्किल में अल्लाह ताला की मदद आपके साथ होगी इंशाअल्लाह। जैसा कि इस तस्बीह हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील के तर्जमे से ही ज़ाहिर है कि अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है और वो बेहतरीन कारसाज है, तो फिर क्यों ना रहमत खुदावंदी इस तस्बीह को पढ़ने वाले पर मेहरबान हो। मोहतरम नाजरीन, अब जान लेते हैं कि हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील के वो 9 हैरत अंगेज़ और अनोखे फ़ायदे कौन से हैं जो आपकी हर मुश्किल को फौरी तोड़ हैं। नंबर 1, अगर कोई शख्स हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को हर रोज़ फजर की नमाज के बाद 100 मरतबा पूरी तवज्जो और खलूस के साथ पढ़कर अल्लाह ताला से रिज़्क़ में बरकत और इजाफ़े की दुआ मांगे, तो इंशाअल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में कभी ना ख़त्म होने वाली बरकत और फरावानी पैदा होगी। नंबर 2, मियाँ बीवी के दरमियान इंतहाई मोहब्बत पैदा करने में ये तस्बीह हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील क्या ही कमाल की रूहानी तासीर रखती है, आप कभी सोच भी नहीं सकते। लेकिन शर्त यह है कि बीवी या शोहर में जो भी हसूल मोहब्बत के लिए ये तस्बीह पढ़े, वो पूरी तवज्जो के साथ रोज़ाना बाद अज़र नमाज मगरिब 110 मरतबा पढ़कर अल्लाह ताला से अपने हम सफ़र की मोहब्बत, तवज्जो और इज़्ज़त मांगे। इंशाअल्लाह ताला आप दिनों में इस तस्बीह से पैदा होने वाली मोहब्बत का कमाल देखेंगे और हैरान रह जाएंगे। नंबर 3, जिस लड़की या लड़के के
رشتے میں بندش ہو یا کسی وجہ سے اچھے رشتے نہ آتے ہوں تو انہیں چاہیے کہ اسی تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا نقش اپنے نام کے اعداد کے مطابق بنوا کر اپنے پاس رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد اچھے رشتے آنا شروع ہو جائیں گے اور شادی بھی اچھے گھرانے میں طے ہوگی۔ نمبر 4، اگر کوئی شخص ہائی بلڈ پریشر، ڈپریشن، شوگر یا کسی بھی ایسی بیماری کا شکار ہے جس کا ڈاکٹر علاج کروانے کے باوجود بھی اسے کوئی فائدہ نہیں ہوا، تو اسے چاہیے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی تسبیح کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے۔ روزانہ کم از کم 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھ کر پانی پر دم کرے اور پی لے۔ انشاءاللہ تعالی یہ تسبیح اپنی روحانی تاثیر سے بیماری کے اثرات کو بہت تیزی سے ختم کرتی جائے گی اور ایک وقت آئے گا کہ آپ پہلے کی طرح صحت مند اور ایکٹیو ہو جائیں گے۔ نمبر 5، اگر کسی انسان پر کسی حاسد نے کالا علم یا ایسی سخت بندش کروا دی ہے جس کی وجہ سے اس کی زندگی میں ہر چیز الٹ ہو رہی ہے، چاروں طرف سے بیماریوں اور پریشانیوں نے گھیر رکھا ہے، تو ایسے افراد کو چاہیے کہ اسی تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کے اعداد کا نقش اپنے گھر میں لگا لے۔ انشاءاللہ تعالی جب تک یہ نقش آپ کے گھر میں موجود رہے گا تب تک کسی بھی طرح کے کالے جادو، بندش، بری نظر، حسد، جنات اور عصیب کے سائے کے بد اثرات گھر میں داخل نہیں ہو سکتے اور انشاءاللہ تعالی موجود اثرات بھی دن بہ دن ختم ہو جائیں گے۔ نمبر 6، بے اولاد میاں بیوی کے لیے یہ تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل قدرت کا عظیم ترین تحفہ ہے۔ یہ تسبیح روزانہ صبح و شام 110 مرتبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اولاد کی دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیک صورت اور نیک سیرت اولاد عطا ہوگی۔ نمبر 7، بے روزگار افراد کے لیے یہ تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل رزق کے حصول کا ایک بہترین وسیلہ ہے۔ اس تسبیح کو روزگار تلاش کرنے کے لیے جانے سے پہلے 100 مرتبہ اول و آخر 11 بار درود پاک کے ہمراہ پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی چند دنوں میں ہی روزی رزق کا بہترین وسیلہ ایسی جگہ سے بنے گا جہاں سے آپ کو گمان بھی نہ ہوگا۔ نمبر 8، ایسے افراد جو خاندانی دشمنی میں گھر چکے ہیں یا انہیں کسی بھی دشمن کی جانب سے نقصان کا اندیشہ ہو تو انہیں چاہیے کہ اپنی روحانی حفاظت کے لیے اسی تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا نقش اپنے نام کا بنوا کر اپنے پاس رکھیں تاکہ کسی بھی خطرے کی صورت میں اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے لیے ڈھال بن کر دشمنوں کے حملے سے آپ کو بچا لے۔ نمبر 9، جس گھر میں ہر وقت نحوست یا لڑائی جھگڑے ہوتے ہوں اس گھر کے تمام افراد یہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل روزانہ 100 مرتبہ اول و آخر 11 بار درود پاک کے ہمراہ پڑھیں اور اس کے ساتھ اس تسبیح کا نقش بھی بنوا کر گھر میں لگائیں۔ انشاءاللہ تعالی گھر میں خیر و برکت، سکون اور خوشحالی آئے گی۔ محترم ناظرین، اگر ان مسائل کے علاوہ بھی آپ کو کوئی ایسی پریشانی ہے جس کا آپ کو حل نہیں مل رہا تو اس تسبیح کو حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا وظیفہ روزانہ 100 مرتبہ اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ہمراہ کریں اور اس کے ساتھ اسی تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا نقش بھی خیر و برکت اور زندگی کے ہر میدان میں کامیابی کے لیے اپنے گھر میں لگائیں۔ انشاءاللہ تعالی ہر مشکل آسان ہو جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسبنا اللہ و نعم الوکیل لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو مشکل مقامات پر پڑھا کرتے تھے۔ جو حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھے گا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تو نے مجھے اپنا کارساز بنایا، اب تیرا کوئی بھی کام میں بگڑنے نہیں دوں گا۔ آمین یا رب العالمین۔